अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, रोज़ की तरह आज आपकी खिदमत में फिर एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हुआ हूँ और आज हम बनाएंगे मज़ेदार किस्म के नान खटाई बिस्किट जो आप घर पे बना सकते हैं। बल्कि बेकरी में जो बनते हैं उससे भी अच्छे बनेंगे, क्योंकि ये अफ़ज़ान सेहत के उसूलों के एन मुताबिक होंगे। इसमें सफाई सुथराई होगी, कोई गंद नहीं होगा और बहुत ही अच्छे किस्म के बिस्किट जो है वो मैं तैयार करने वाला हूँ। इसके लिए आपने सिर्फ वीडियोस को पूरा देखना है और जो जिस तरह मैं आपको बताता जाऊँगा आपने वैसा ही करना है। हम आधा किलो मैदे के साथ ढेर सारे बिस्किट बनाएंगे और ये बहुत ही यूनिक और न्यू स्टाइल की जो रेसिपी है मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। तो आपने ज़रूर पहले वीडियो को देखना है, पूरा देखना है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करना। तो अब बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक ट्रिक इस्तेमाल करेंगे। हमने घी लेना है किसी भी अच्छी कंपनी का, पहले उसको मेल्ट कर लेना। 250 ग्राम घी लिया है। मेल्ट करने के बाद जो है मैंने इसके लिए इसको माइनस टेम्परेचर के अंदर रखना है ताकि ये वापस जम जाए। तो जी फ्रेंड्स, आधे घंटे के लिए मैंने घी को पिघलाने के बाद वापस फ्रिज के अंदर रख लिया था, डीप फ्रीज़र के अंदर। तो ये वापस जम चुका है। और इसको पिघलाने का बेसिक मकसद ये होता है कि इसमें दाना होता है, तो पिघला के दोबारा आप इसको जमा देंगे तो वो दाना ख़त्म हो जाता है। तो आप बर्फ़ वाले खाने में इसको थोड़ी देर के लिए रख लेंगे तो वापस जम जाएगा। फ्रेंड्स, तो सबसे पहले अब जो प्रोसेस होगा, हम इसके अंदर आइसिंग शुगर ऐड करेंगे। 250 ग्राम्स इसके अंदर आइसिंग शुगर इस्तेमाल करनी है। और आप चाहें तो आपके पास दूसरी चीनी हो तो वो भी ग्राइंड करके डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, अब इसको हमने मिक्स करना है। इसके लिए आपके हाथ प्रॉपर धुले हुए होने चाहिए। फूड सेफ्टी के उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए आपकी हैंड वाशिंग प्रॉपर होनी चाहिए, नहीं तो आप ग्लव्स का इस्तेमाल करें। तो मैं प्रॉपर हाथ धो के तो फिर इसको मिक्स करूँगा। ये बार बार नाम मैं इसलिए लेता हूँ ताकि आपको भी अवेयरनेस हो कि हाथ धोना कितने ज़रूरी होते हैं। तो अब इसको हम मिक्स करेंगे क्योंकि हम साफ़ सुथरे और बहुत ही अच्छे यूनिक किस्म के बिस्किट बनाएंगे नान खटाई के। तो ये आप इस तरह इसको गूँध लेना है और बिल्कुल इस तरीके से इसका मैलूल बन जाएगा। सब मिक्स करना अच्छे तरीके से। इसको शुगर को उस टाइम तक मिक्स करते रहेंगे जब तक कि ये इसके अंदर बिल्कुल मैरिनेट ना हो जाए। ये प्रोसेस जो है 3 से 4 मिनट है। आपने इस तरह इसको ज़ोर ज़ोर फेंटना है, ज़ोर ज़ोर से जो है ना मिक्स करना है ताकि जो है ये इसका मैलूल सही से तैयार हो और चीनी मिक्स हो जाए। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप दो मशीन के अंदर भी बना सकते हैं, बीटर से भी इसको मिक्स कर सकते हैं। लेकिन मैं थोड़ी क्वांटिटी के अंदर बना रहा हूँ तो ये तरीका है इसका। ये इतना मिक्सिंग के बाद घी के अंदर मैंने आइसिंग शुगर डाली थी, तो ये तरीका है। आपने इतना इसको मिक्स कर लेना है। इसका जो मिक्सिंग का प्रोसेस है वो ऐसा होना चाहिए कि इसके अंदर कोई भी गट नहीं होनी चाहिए, कोई मतलब गुठली बीच में नहीं बननी चाहिए और कोई दाना नज़र नहीं आना चाहिए। ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे तो तभी आपके अच्छे बिस्किट बनेंगे। जी फ्रेंड्स, तो अब इसके अंदर हम सूजी ऐड करेंगे 150 ग्राम। ये नाप के आपने डालना है, जो चीज़ें बता रहा हूँ बिल्कुल नाप तोल के आपने डालनी है। 150 ग्राम। फ्रेंड्स, अब मैं इसमें मैदा ऐड करूँगा। 450 ग्राम मैदा ऐड करना है और बिल्कुल ऑथेंटिक जो रेसिपी है वो आपसे मैं शेयर कर रहा हूँ। क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं दिखाते कुछ हैं और बनाते कुछ हैं, लेकिन मैं एक्चुअल जो ऑथेंटिक रेसिपी है वो आपसे शेयर कर रहा हूँ, वो भी न्यू स्टाइल में बहुत ही मज़ेदार है। तो 400 ग्राम इसके अंदर मैदा ऐड कर लेना है, नाप के आपने ऐड करना है। फ्रेंड्स, 1 टीस्पून जो है इसके अंदर बेकिंग पाउडर ऐड कर लेना है। और याद रखिएगा बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडे में फ़र्क है। लोगों को कंसा समझ में नहीं आता तो आपने बेकिंग पाउडर इसके अंदर डालना है 1 टीस्पून। फ्रेंड्स, अब इसके अंदर 1 टीस्पून जो है ना इलायची पाउडर आपने ऐड कर लेना है। इलायची को पहले पीस लेना ग्राइंडर के अंदर, फिर इसके अंदर हमने इलायची पाउडर बना के ऐड कर लेना है। इससे खुशबू अच्छी आती है। और अब इसको हम मिक्स करेंगे। वही दोबारा अगेन आपके नाखून भी कटे होने चाहिए, आपके हाथ भी धुले होने चाहिए। तो अब इसको गूंदेंगे हम प्रॉपर तरीके से। फ्रेंड्स, इसको थोड़ा सा बेसिक मिक्स करने के बाद अब मैंने जो 2 अंडू की सफ़ेदी स्पेशली जो ट्रिक्स है वो इस्तेमाल करनी है। अंडू वाली सफ़ेदी जो है ना आपने इसके अंदर डाल देनी है। ये जो लिक्विड है ये अंडे की जर्दी निकाल दी है, सफ़ेदी हम इस्तेमाल करेंगे वो भी 2 अंडों की, क्योंकि जो क्वांटिटी में जिसमें बना रहा हूँ उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये अंडे में की जो जर्दी है मैंने अलग से रख दी है। तो अब प्रॉपर आप गूंदना शुरू करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको आपने जब जैसा मैं बताऊंगा वैसे गूंदना है और जब तक वो वाला स्टैंडर्ड जो मैं आपको दिखाऊंगा वो नहीं आ जाएगा तो आपने उसको गूंदते रहना है। तो इस तरह प्रॉपर आपने साफ़ में बर्तन भी साफ़ करते रहना है और हाथों के साथ इस तरह गूंदते रहना है। तो ये तकरीबन आलमोस्ट हमारा जो है मावा इसका बन चुका है नान खटाई का। तो अब इसको हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ 2 ट्रिक्स मैं आपसे शेयर कर लूँ। एक तो अगर आप ये समझते हैं कि डो थोड़ा सख्त है तो इसको थोड़ा सा पानी भी लगा सकते हैं, और सेकंड ये है कि इसको हमने 5 मिनट के लिए रखना है। जी फ्रेंड, तो डो को मैंने इनिशियल गूंदने के बाद 5 मिनट के लिए रख दिया था। 5 मिनट के बाद ये दोबारा गूंद रहा हूँ। और हैंड वाशिंग लाजमी इस्तेमाल करना है, जैसे जैसे आपको बताया जा रहा है आपने वैसा ही करना है। बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपके नाखून करना।
بالکل جو ہے وہ کٹے ہوئے ہونے چاہیے گھوننا ہے. یہ تقریباً پورا جو پروسیس ہے اس کا گھوننے کا 10 سے 15 منٹ کے اندر گھن جاتا ہے, کیونکہ اچھا گھوندیں گے تو تبھی یہ اس کی ٹکیاں اچھی بنیں گی. وہ سمجھ سکیں. جیسا میں نے ویڈیو شروع ہونے سے آدھا گھنٹے سے پہلے آپ کو تھوڑا سا اس کو جو ہے نا ہلکا سا پانی لگائیں گے, بہت کم, مطلب یہ دیکھ لیں پانی کا چھینٹا لگا رہا ہوں اس کو, تاکہ یہ صحیح سے گھن جائے, تاکہ جو ہے یہ صحیح گھوندا جائے. آٹے کی ڈو کو یہ ضرورت کے مطابق یہی میں آپ کو سمجھا رہا تھا کہ جو اس کا ویڈیو ماوا اسکپ کرنے بنا رہے ہیں تو اس حساب سے آپ نے ایڈ کرنا ہے. ضروری نہیں کہ آپ بھی ایڈ کریں, اگر آپ کو ضرورت ہے تو آپ نے اس کو ایڈ کرنا ہے. فرینڈز, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے میری ویڈیوز تھوڑی لمبی ہوتی ہیں. اس کا بیسک مقصد یہ ہوتا ہے کہ ویڈیو ڈیٹیل سے ہوتی ہے, کوئی بھی چیز ہائڈ نہیں کرتا تاکہ آپ کو ہر چیز پتہ چلے. تو اس کو تھوڑا سا چیک کر لیتے ہیں. یہ دیکھ لیں یہ ہمارا ڈو تیار ہو چکا ہے. اب ہم اس کو فرینڈز ابھی اس کو ہم روٹی کی طرح بیلیں گے. پہلے تھوڑا سا خشکا لگا لینا نیچے اس کے اوپر, کسی بھی سرفیس کے اوپر, آپ سنگ مرمر پہ بناتے ہیں یا ٹیبل پہ, اساس کے ٹیبل پہ بناتے ہیں تو اس طرح خشکا جو ہے آپ نے میدا جو ہے اس کو پہلے آپ نے پھیلا لینا ہے ہلکا لگا کے. تو یہ روٹی کی طرح اس کو بیلیں گے, بہت زیادہ مطلب بڑا نہیں کرنا. اس کی تھکنیس تھوڑی موٹی ہوتی ہے. یہ نان کھتائی جو ہے سائز میں تھوڑا موٹا ہوتا ہے. تو اس طرح ہاتھوں کی مدد سے جو ہے نا آپ نے اس کو روٹی کی طرح بنا لینا ہے. اور پھر کسی بھی چیز سے جو ہے نا میں اس کو گولائی میں آپ اس کو کاٹ سکتے ہیں. تو یہ طریقہ کار ہے. اس کو پہلے سیٹ کر لینا آپ نے اس طرح. اور اب میرے پاس تو ایک ایس ایس کا جو وہ بسکٹ بنانے والا فریم ہوتا ہے وہ ہے, تو یہ بیلن سے اس کو تھوڑا سا پلین کر لیں گے. تو وہ اس سے میں جو ہے اس کی کٹنگ کروں گا. تو آپ کے پاس اگر وہ اویلیبل نہیں ہے تو آپ بوتل کے ڈھکن سے بھی بنا سکتے ہیں, وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا کس طرح بنانا ہے. تو فرینڈز یہ اس طریقے سے جو ہے نا اس کو ہم کاٹ کے تو بیکنگ ٹرے کے اندر لگاتے جائیں گے. یہ کاٹنے کے میں 2 4 5 آپ کو کاٹ کے پھر میں, کیونکہ ویڈیو اس طرح بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی, تو اس طریقے سے جو میں نے آپ کو دکھایا اس طرح آپ نے اس کے گول گول پیس بنا لینے ہیں. تو یہ سارا میں پروسیس کر کے پھر میں آپ کو نیکسٹ بتاؤں گا, وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو اس طرح کاٹتے ہیں. ایک میں اس کی تھکنیس بھی آپ کو دکھاؤں گا کہ اس کو کتنا موٹا آپ نے رکھنا ہے. یہ اس کا سائز ہے, اتنا موٹائی میں ہونا چاہیے. یہ ایک ویڈیو کے اندر میں نے کلیئر آپ کو دکھایا ہے تاکہ آپ کے بنانے میں آسانی ہو. اور بیکنگ ٹرے کے اندر ایک بیٹر پیپر کا استعمال کر لینا, یا تو آپ نے کوئی پیپر لگا لینا ہے, اس کے اوپر بسکٹ رکھنے, نہیں تو بسکٹ نیچے سے جل جائیں گے. اب میں چھوٹی بوٹل کی لیڈ کا استعمال کروں گا. یہ آپ دیکھ لیں, یہ ایس ایس کا تھا اور یہ بوٹل کا لیڈ ہے. تھوڑا بے شک بڑے بن جائیں کوئی ایشو نہیں ہے. تو اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ اس سے بھی اسی طرح آپ بنا سکتے ہیں. تو یہ ایک آسان سا طریقہ ہے تاکہ جو آپ آسانی سے گھر کے اوپر جو ہے نا یہ اس کو آپ اس طرح سے کاٹ لیں. تو یہ سارے میں آپ کو کاٹنے کے بعد پھر میں آپ کو بتاتا ہوں. فرینڈز, تو بسکٹ کی کٹنگ کمپلیٹ ہو چکی ہے نان کھتائی کے لیے. اب اس کے اوپر جو ہے وہ جو 2 ایگز میں نے رکھے تھے زردی, تو اب اس کو اپلائی کریں گے. اس کے لیے آپ کسی بھی برش کے ساتھ, کسی ٹیشو کے ساتھ آپ اس کو ان کے اوپر لگا سکتے ہیں. لگانے کا طریقہ آپ یہ کہ اس کو اچھے سے مکس کر لیں. یہ بیکنگ برش ہے, اس کے ساتھ میں بیکنگ میں جو استعمال کرتا ہوں میں, تو آپ کوئی بھی برش صاف ستھرا جو ہے نا آپ استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ سب بسکٹس کے اوپر یہ جو یلو پارٹ ہے ایگز کا, تو اس کا یوز کریں گے. اور اس کے بعد جو ہے میں یہ پہلے لگا لوں سب کے اوپر, پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے. ہاں جی فرینڈز, تمام جتنے بھی نان کھتائی بسکٹس بنائے تھے میں نے اس کے اوپر یلو پارٹ جو ہے ایگز کا یوز کر لیا ہے, زردی کو مکس کر کے, تو وہ برش کی مدد سے میں نے لگایا. اب اس کے اندر ایک ٹرکس اور استعمال کریں گے. اب یہ آپشنل ہے, آپ چاہیں تو ایڈ کریں یا نہ کریں. اس کے اوپر میں ڈرائی فروٹ میں نے جو کوٹا ہوا ہے, پستہ اور بادام, اس کے اوپر جو ہے نا تھوڑا تھوڑا سب کے اوپر اپلائی کر لوں گا. یہ ایڈیشنل میں کر رہا ہوں, آپ چاہیں تو لگا سکتے ہیں, چاہیں تو نہیں لگائیں. تو یہ سارا اس کے اوپر لگانے کے بعد پھر اس کے بعد والا جو سٹیپ ہے وہ شیئر کرتا ہوں آپ سے. جی فرینڈز, تو ڈرائی فروٹ تمام نان کھتائی بسکٹس کے اوپر میں نے اپلائی کر لیا ہے. اب میں اس کو بیک کروں گا. اس کو میں نے اوون میں لگا لیا ہے. یہ بجلی پہ چلنے والا اوون ہے, تو اس کا ٹمپریچر 180 پہ رکھوں گا. اور 20 منٹ کے لیے جو ہے ہم نے اس کو کوک کرنا ہے. اور انشاءاللہ 20 منٹ بعد دیکھیں گے کہ ہمارے بسکٹ کتنے زبردست قسم کے نان کھتائی بسکٹ بن کے تیار ہوئے ہیں. تو یہ ملتے ہیں 20 منٹ کے بعد. جی فرینڈز, تو 20 منٹ پورے ہونے والے ہیں اور ٹائم بلکہ ہو چکا ہے. اب اوون کو کھولیں گے اور چیک کریں گے. ماشاءاللہ ہمارے بسکٹس آپ دیکھ لیں کتنے زبردست قسم کے بنے ہیں اور بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے. تو مزیدار قسم کے نان کھتائی بسکٹ تیار ہو چکے ہیں. ابھی بہت زیادہ گرم ہیں اور بہت کرسپی ہیں, بہت ہی زبردست لک ہے. آپ جو بٹر پیپر یا جو کاغذ کا استعمال ہم اس کو نیچے لگانے کے لیے کر رہے ہیں, تو اس سے یہ ہے کہ بہت ہی زبردست پکے ہیں. نیچے سے یہ کالے بالکل بھی نہیں ہوئے ہیں. تو یہ زبردست قسم کی جو ہے نان کھتائی کی ریسیپی میں نے آپ سے شیئر کی ہے, اور مجھے امید ہے کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی.
اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو فرینڈز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا، کومنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کرنا۔ تو انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک اجازت دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔